Don't forget to subscribe for more and press the bell icon to never miss any video. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बड़ा मज़ेदार सा ढाका चिकन विद डायनामाइट सॉस बनाना सिखाऊंगी, जिसे आप चाहें तो अपनी ख़ास दावतों के लिए भी बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा बोनलेस चिकन आधा किलो, जिसे आप एक जैसे फिंगर स्ट्रिप्स की तरह काट लीजिएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबलस्पून, सफ़ेद तिल 2 टेबलस्पून, अंडा 1 अदद, कॉर्नफ्लावर 2 टेबलस्पून भरकर, सुर्ख मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, नमक हस्बे ज़रूरत, लीमू का रस 2 टेबलस्पून चाहिए होगा। और डायनामाइट सॉस बनाने के लिए मायोनेज़ 1/2 कप, केचप 1/4 कप, क्रीम 1/4 कप और चिली सॉस 2 टेबलस्पून चाहिए होगा। तो सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करने के लिए इसमें डाल लें लहसुन अदरक, लीमू का रस, नमक, सुर्ख मिर्च पाउडर, सफ़ेद तिल, अंडा और कॉर्नफ्लोर डालकर अच्छी तरह से मैरिनेट कर लें। मैरिनेट करने के बाद आप इसे कम से कम 1 घंटे के लिए रेस्ट दे दें। इसके बाद डायनामाइट सॉस बनाने के लिए आप एक बर्तन में डाल लें मायोनेज़, केचप, क्रीम और चिली सॉस डालकर अच्छी तरह से मिला लें। डायनामाइट सॉस तैयार है और 1 घंटा गुजरने के बाद अब मैं चिकन को फ्राई कर लूंगी। तेल गर्म हो चुका है और अब मैं चिकन को फ्राई कर लूंगी। चिकन फ्राई हो चुका है और अब इसे मैं निकाल लूँगी और बाकी चिकन भी आप इसी तरह से फ्राई कर लीजिए। आप चाहें तो डायनामाइट सॉस के ऊपर थोड़ी कटी शिमला मिर्चें डाल दें। लीजिए, बहुत मज़ेदार ढाका चिकन विद डायनामाइट सॉस तैयार है। आप चाहें तो डायनामाइट सॉस के अंदर ही सारा चिकन डालकर मिलाकर भी सर्व कर सकते हैं, यानी सारा चिकन डिप में फुल कोट करके भी सर्व कर सकते हैं, या अलग से इसी तरह भी सर्व कर सकते हैं। चॉइस आपकी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। और जाने से पहले एक हदीस पाक शेयर करना चाहूँगी। हदीस पाक इस तरह से है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों, बीवियों के साथ बेहतर सलूक के बारे में मेरी वसीयत मानो, यानी मैं तुमको वसीयत करता हूँ कि अल्लाह की इन बंदियों के साथ अच्छा सलूक करो, नरमी का बर्ताव रखो। इनकी तख्लीक पसली से हुई है, जो कुदरती तौर पर टेढ़ी होती है, और ज़्यादा कजी पसली के ऊपर के हिस्से में होती है। अगर तुम इस टेढ़ी पसली को ज़बरदस्ती बिल्कुल सीधा करने की कोशिश करोगे तो वो टूट जाएगी, और अगर इसे यूं ही अपने हाल पर छोड़ दोगे और दुरुस्त करने की कोई कोशिश ना करोगे तो फिर वो हमेशा वैसी ही टेढ़ी रहेगी। इसलिए बीवियों के साथ बेहतर सलूक करने की मेरी वसीयत कबूल करो। इस्लाम जिस आला तहज़ीब व तमद्दन का दाई है, वो इसी वक्त वजूद में आ सकता है जब हम एक पाकीज़ा माशरा तामीर करने में कामयाब हों।
اور پاکیزہ معاشرے کی تعمیر کے لیے ضروری ہے کہ ہم خاندانی نظام کو زیادہ سے زیادہ مضبوط اور کامیاب بنائیں۔ خاندانی زندگی کا آغاز شوہر اور بیوی کے پاکیزہ ازدواجی تعلق سے ہوتا ہے، اور اس تعلق کی خوشگواری اور مضبوطی اسی وقت ممکن ہے جب شوہر اور بیوی دونوں ہی ازدواجی زندگی کے آداب و فرائض سے بخوبی واقف بھی ہوں، اور ان آداب اور فرائض کو بجا لانے کے لیے پوری خلوص اور یکسوئی کے ساتھ سرگرم کار بھی ہوں۔ اس حدیث مبارکہ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کی بابت اپنی امت کو وصیت فرمائی ہے کہ ان عورتوں کے ساتھ جو کہ تمہاری کفالت میں ہیں حسن سلوک کرو، اس لیے کہ عورت فطری طور پر مرد سے کمزور بھی ہے، اور زیادہ صبر و قوت رکھنے والے مرد کو تحمل اور عفو و درگزر سے کام لیتے ہوئے ان کے ساتھ حسن سلوک کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اس وصیت اور تاکید میں خوشگوار گھریلو زندگی کا راز چھپا ہوا ہے۔ جو لوگ اس کے برعکس عورت کے ساتھ بے رحمانہ رویہ اختیار کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اس طرح وہ اسے سیدھا کر لیں گے، وہ خام خیالی میں مبتلا ہوتے ہیں، اور ان کا گھر جہنم بنا رہتا ہے یا پھر طلاق کی وجہ سے اجڑ جاتا ہے، اور اگر بچے بھی ہوں تو ان کی زندگیاں الگ برباد ہو جاتی ہیں۔ ایک اور حدیث میں اس طرح آتا ہے کہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے اور کسی طرح تمہارے لیے سیدھی نہ ہوگی، لہٰذا اگر تم اس سے اسی حال میں فائدہ اٹھا سکتے ہو تو اٹھا لو، اور اس میں ٹیڑھ ہے، اور اگر تم اسے سیدھا کرنے لگو گے تو اسے توڑ دو گے، اور اس کا توڑنا اس کی طلاق ہے۔ اسلام نے تو عورتوں اور بالخصوص بیویوں کے متعلق جو معاملات فرمائے ہیں، اس کا اندازہ اس حدیث پاک سے بھی ہو سکتا ہے کہ دراصل بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کمال ایمان کی شرط ہے۔ مسلمانوں میں کامل ترین ایمان ان لوگوں کا ہے جو ان میں اخلاق کے اعتبار سے سب سے اچھے ہوں، اور تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے لیے بہترین ہوں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔